अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग एक बहुत ख़ास और मखसूस इदारे में हैं और विदाउट फर्दर डू मैं इंशाल्लाह ताला हम एक प्रोग्राम का आगाज़ करें यहाँ पे। और इस प्रोग्राम में हमारे पास आज जो हमारे गेस्ट हैं वो हैं ईरान के कौंसल जनरल ये शहर लाहौर में मिस्टर मोहम्मद रज़ा नज़ीरी साहब। तो आइए इनको वेलकम करें और इनसे आज एक ख़ास दिन के बारे में भी हम बातचीत करते हैं। तो आइए देखते हैं कि वो कौन सा आज ख़ास दिन है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। एंड बहुत शुक्रिया कि आज आपने हमें कौंसल जनरल साहब टाइम दिए। और आपको सबसे पहले तो हम मुबारकबाद देते हैं कि नौरोज़ का आज दिन है। तो ज़रा बताइएगा हमारे नाज़रीन को कि ये नौरोज़ क्या दिन है हमारे लिए। तशक्कुर میکنیم از شما که شما وقت برای ما اختصاص دادین و از تشریف آوردن شما. راجع به نوروز میخواهیم برای ما توضیح بدین. بسم الله الرحمن الرحیم. من هم تشکر میکنم از اینکه این شبکه تلویزیونی وقتی رو اختصاص داده برای تشریح یکی از سنت ها و عادات فرهنگی حوزه تمدنی ایران باستان. कहते हैं मैं 24 चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ इस हवाले से कि इन्होंने हमारे लिए वक्त निकाला और हमें मौका फराहम किया कि हम ईरान के एक तमद्दुनी और कल्चरल इवेंट के बारे में जो कि तारीख़ी हैसियत रखता है और उसकी अहमियत है उसके बारे में आपको और पाकिस्तान के नाज़रीन को बता सकें आवाम को। बहुत शुक्रिया। तो कौंसल जनरल साहब ये बताएं कि ये नौरोज़ का जो आज दिन है इसकी क्या अहमियत है। नौरोज़ की नौरोज़ है क्या हमारे उन नाज़रीन के लिए समझाइएगा। ये जो आज इतना खुशी का एक दिन है, जो आज एक जश्न का दिन है, ये नौरोज़ मुबारक क्या दिन है। میخوایم راجع به بینندگان ما توضیح بفرمایید که نوروز چه روزی هست و از چه جایگاه تاریخی و فرهنگی برخوردار است. من اجازه میخوام صحبت‌های خودم رو با دعای آغاز سال تحویل یا سال جدید شروع بکنم. मैं इजाज़त चाहता हूँ और कि अपनी गुफ्तगू का आगाज़ एक दुआ से जो कि नौरोज़ के आगाज़ पर हम पढ़ते हैं उससे शुरू करें। به نام خدا. یا مقلب القلوب والابصار یا مدبر اللیل و النهار یا محول الحول والاحوال حول حالنا الی احسن الحال. من این دعا رو از روی کارت پستالی که امسال در لاهور به مناسبت نوروز و آغاز سال جدید طراحی و برای تعداد زیادی از هموطنان و مردم خوب پاکستان که در لاهور هستند تقدیم کردیم. و نوروز رو من اگر بخوام توضیح بدم در واقع بیش از 3000 سال تاریخ داره. मैं इस दुआ जो अभी मैंने पढ़ी है इसको हमने एक पोस्टर कार्ड की सूरत में इस दफ़ा छापा है अपने हमवतनों के लिए और पाकिस्तानी दोस्तों और बहन भाइयों के लिए। और उस हवाले से हमने काफ़ी लोगों को एक बड़ी तादाद को ये कार्ड पोस्ट किए हैं ताकि उनको नौरोज़ की अहमियत और तारीख़ी हवाले का पता चल सके। और उसी हवाले से मैं नौरोज़ की तारीख़ी अहमियत को बयान करता हूँ। در واقع نوروز مبنای آغاز سال شمسی هست که ما در ایران از اول فروردین شروع میشه و همچنین در افغانستان. در بقیه کشورها بر اساس سالهایی که اونها در نظر گرفتن سال میلادی معمولاً 21 مارس به اصطلاح آغاز نوروز هست. ईरान में यकम फरवरदीन ईरानी कैलेंडर का जो कि शमसी हिजरी शमसी है
उसका पहला महीना फरवरदीन है, उसकी यकम को हम नौरोज़ की खुशी मनाते हैं और इस रस्म का हम आगाज़ करते हैं। दूसरे ममालिक में इसी तरह अफ़गानिस्तान में भी यकम फरवरदीन को नौरोज़ मनाया जाता है। दूसरे ममालिक में जहाँ पे ये नौरोज़ मनाया जाता है वहाँ पे 21 मार्च जो कि ईसवी कैलेंडर के हिसाब से है, उसकी मुनासबत ये बनती है। و در واقع میشه گفتش که نوروز در تعداد زیادی از کشورهای آسیای مرکزی و قفقاز، کشورهای خاورمیانه و همچنین از جمله کشورهایی که عرض کردم جمهوری آذربایجان، پاکستان، افغانستان، گرجستان، ترکیه، عراق، سوریه و قرقیزستان، قزاقستان، تاجیکستان، در تعدادی از این کشورها نوروز به عنوان یک آیین سنتی گرامی داشته میشه و خوب من اینجا به اطلاعاتون برسونم که طی سالهای اخیر نوروز، آیین نوروز به عنوان یک میراث ناملموس معنوی ثبت جهانی شده نزد سازمان ملل. कहते हैं ये नौरूज़ का जो अय्याम है और इसकी ईद की मुनासबत है, ये ईरान और अफ़गानिस्तान में और इसी तरह सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ जिसमें किर्गिज़स्तान, काज़ाकिस्तान, आज़रबाईजान, इसी तरह जॉर्जिया, ये सारे ममालिक हैं जो नज़दीक है और मिडल ईस्ट के कुछ ममालिक में ये मनाया जाता है। और इसका जो आइन है, इसका जो कॉन्स्टिट्यूशन और तारीख़ी एक दस्तावेज़ के तौर पर यूएनओ ने भी इसको अडॉप्ट किया है और उसको रिकॉग्नाइज़ किया है। من خوب این رو به اطلاعاتون برسم. نوروز بعد از به اصطلاح آیین، بعد از اینکه دین مبین اسلام ابلاغ شد به جهان، نوروز بعد از ابلاغ دین مبین اسلام در این ممالک هم گرامی داشته شد. इस दीन इस्लाम की इन ममालिक में आमद के बाद और अशात के बाद नौरोज़ को भी एक ट्रेडिशनल इवेंट के तौर पर मनाया गया है. در واقع از آنجایی که نوروز یک سنت حسنه‌ای بود که با خودش به اصطلاح برکت، شادی، نشاط و همچنین خیر و صلاح انسانها رو در بطن خودش داشت، اسلام هیچ مخالفتی که نکرد. ما شاهد این هستیم که بعضاً بزرگان دین مبین اسلام، ائمه ما از جمله امام جعفر صادق علیه السلام، نوروز و نوروز باستانی رو تایید میکنند. कहते हैं नौरूज़ एक ऐसा तारीख़ी और ये एक इवेंट है कि जिसको दीनी हस्तियों ने, बुज़ुर्गान दीन ने भी इसकी तायीद की है और जिस तरह इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम जो कि शिया असना अशरी के इमाम हैं, उन्होंने भी इसको तायीद किया और ये कोई इस्लामी तालीमात की मुखालफत में नहीं है और ना ही इस्लाम ने इसकी मुखालफत की है. من اگر اجازه بدید یه مقدار راجع به آیین و سنت‌های نوروز هم اشاراتی داشته باشم. आपकी इजाज़त से मैं नौरूज़ के जो मरासिम हैं उसकी जो मनाया जाता है उसकी डिटेल मैं आपको बता दूं. प्लीज़ हम समझना चाहते हैं और ऑडियंस भी यही जानना चाहती है कि ये नौरोज़ की जो अहमियत है और इसकी तारीख़ी अहमियत है और जो इस्लामी अहमियत है वो जानना अहमियत नौरूज़. بله ببینید، در آیین نوروز صرفاً یک اسم نیست بلکه یک تحول اساسیه، همگام با تحول در طبیعت. یعنی همگام با نوروز ما آغاز بهار رو هم در طبیعت داریم. कहते हैं नौरूज़ एक खाली रस्म नहीं है, रस्म और रिवाज के तौर पे इसको नहीं लिया जाता. ये एक बुनियादी तब्दीली है माहौल में, नेचर में, फितरत में,
जो कि आती है, जो कि बहार के साथ ही है, इसके साइमल्टेनियसली दोनों अक्कर करते हैं. اولین نشانش همین طبیعته که آغاز بهار بهترین سید فصلها بهاره، یعنی سرآمد فصلها بهاره. در بهار است که طبیعت رشد پیدا میکنه. شما گیاهان، سبزه ها، چمنزارها، کشاورزی، همه اینها رونق پیدا میکنه، برکت پیدا میکنه. कहते बहार इसकी सबसे बड़ी मिसाल है कि बहार नेचर में एक जितने मौसम हैं उन सब की सरदार के तौर पर जानी जाती है, और बहार ही से हमें नेचर में जो तब्दीलियां आ रही होती हैं उसमें खुशी, राहत, शादमानी और ये सारी चीज़ें, और इंसान के अंदर भी उससे एक तब्दीली पैदा होती है, उसका पता चलता है. خب از این عبور بکنیم همزمان با آغاز سال نو و حالا آغاز شروع بهار ما یک سری آیین خوبی میان مردم داریم، عین خانه تکانی، عین دید و بازدیدی که خانواده ها از هم دارن، عین یاد کردن گذشتگان، پدر مادرهایی که در جمع ما بودن از دنیا رفتن. اینها همش آیین خوب و با معنویتی هست. कहते इन चीज़ों से हट के उसके अलावा और रस्म व रिवाज हैं जो कि इसके साथ, नौरोज़ के साथ और बहार के साथ मुंसलिक हैं. उनमें से घर को एक नए सिरे से उसकी तरतीब करना, उसको अरेंज करना, उस सब चीज़ों को, इसको खाना तकानी फ़ारसी में कहते हैं. अजीज़ व अकारिब से मुलाकात करना, और जिनके फ़ौत हो चुके हैं बुज़ुर्ग या जो भी, उनकी कबूर पे जाना, फातिहा ख़ानी करना और उनको याद करना. و همینطور لباس‌های نو و زیبا پوشیدن، عطر زدن. خانم‌ها به هر حال خانم‌ها، آقایان بهترین لباس‌هاشون رو بپوشن، بهترین عطرها رو به هم بزنن. بعد از طرفی دیگه ما همین سفره 7 سینی که اشاره کردیم، یک سفره رو تزیین می‌کنیم. 7، خود عدد 7 عدد مقدسیه. چرا 7؟ به هر حال این 7 آسمان، 7 در بهشت، اینها همه درش تعاریف و معانی خاصی داره. कहते हैं ये इसके अलावा लेडीज़ एंड जेंट्स, मर्द व ख़वातीन इस मौके पर अच्छे अच्छे लिबास पहनते हैं, एक दूसरे को मुबारकबाद देते हैं. इसके अलावा ये जो दस्तरखान सजाया जाता है उसको 7 सीन कहते हैं. 7 का अदद एक मुक़द्दस अदद है जिसकी मुनासबत 7 आसमानों से भी है, और ये सारी जो इसकी रिलेटेड चीज़ें हैं उसके साथ इसकी अहमियत का अंदाज़ा होता है. पूछना था कि ये जो दस्तरखान है यहाँ टेबल पे, इस पे लाल कलर जो है बहुत रिबन भी है, इधर बोल पे भी प्रोमिनेंट है. इस हवाले से इसकी भी अहमियत है नौरोज़ के इन सुफ्रे हाफसिन रंग किरमिज़ पुररंग है, यानी दीदे मिशी بیشتر अहमियत ख़ासी داره. ببینید رنگ قرمز که بیشتر از رنگ محتوای این سفره خیلی مهمه. कहते रंग से ज़्यादा इस जो दस्तरखान का है ना उसकी अज्जा की अहमियत ज़्यादा है. ببینید مثلا سبزه نماد رویش و حیات مجدده. तो ये जो सब्ज़ा पड़ा हुआ है सामने, ये उगने की और नए सिरे से बढ़ोतरी की अलामत है, ग्रोथ की. سماق برگرفته از اون تابش و رنگارنگی نور خورشید سماق. तो ये सुमाक जो खाने में इस्तेमाल होता है ना, ये एक पाउडर की शक्ल में मिसाला जिस तरह हम यूज़ करते हैं उसे, ये एक सूरज की रोशनी और तमाज़त की निशानी है.
سنجد درخت خوشبو و معطریه که وقتی که در محیط منتشر میشه باعث نشاط و وجد و معنویت در वो انسان. सेंजेद जो पड़ा हुआ एक फल है, ये तब नेचर में और माहौल में जब ये इसको खोला जाता है तो ये इसकी खुशबू फैल जाती है. سیب که نماد به هر حال یک نوع میوه‌ای بوده که خیلی مورد تأکید به همه جهات. कहते हैं एप्पल और सेब जो है ये हर लिहाज से इसके बारे में बड़ी ताकीद की गई है, इसको तिब्बी लिहाज से भी और हर हवाले से. سیر که نماد به اصطلاح سلامتی و ایجاد سلامتی و بهداشتی زندگی کردند و یک نوع در واقع نماد همونطور که عرض کردم سلامتی و تندرستی سیر. लहसुन जो है वो भी इंसान की बदन की जिस्मानी सेहत और सलामती की अलामत है. इसको खाया जाता है कि इंसान की जिस्मानी अमराज से इसको शिफा मिले और इस तरह के और भी फ़वाइद. تخم مرغ نماد رشد و جنین، همون در داخل خودش نطفه‌ای که هست، یعنی در داخل اون فضا یک حیاتی داره رشد و نمو میکنه که انشاءالله در آینده میاد در نظام خلقت و هر حال بروز پیدا خواهد. मुर्गी का अंडा जो है उसकी एक वो अलामत के तौर पे है, एक नई ज़िंदगी की अलामत के तौर पे उसमें से एक बच्चा निकलता है जब, तो वो एक नई ज़िंदगी की खबर नवीद लेके आता है. یا سرکه به عنوان یک محصولی که در واقع وقتی که با محصولات دیگه ترکیب میشه میتونه یک محصولات جدید و به قول معروف پرمنفعتی ایجاد کنه. सिरका उसकी खासियत ये है कि ये दूसरी प्रोडक्ट्स के साथ जब मिलता है तो एक नई चीज़ इससे निकलती है और ये भी एक नई ज़िंदगी की अलामत के तौर पर و जाता है. ماهی که شاید شما گفتید رنگ قرمز ماهی رو من میخوام توضیح بدم. به هر حال ماهی در میان موجودات الهی وقتی که در آب زندگی میکنه میتونه تشبیهی باشه از زندگی انسانها که وقتی که در این آب هستن قدر آب رو نمیدونن، وقتی که میان بیرون تازه میفهمن که آب چقدر حیاتی بوده. कहते हैं ये मछली जो है ये ज़िंदगी की एक अलामत है. वो इस तरह के जब तक कि ये पानी में रहती है तो ये ज़िंदगी की रंगीनियों से लुत्फ़अंदोज़ होती है. इंसान की मिसाल भी यही है, जब तक उसके पास ये सांस उसकी चल रही है ना और ज़िंदगी है वो इसकी कदर नहीं जानता. जैसे ही वो बीमार होता है या उससे ये सांस छीनने लगती है ना तो उसको उसकी कदर का पता चलता है. ये एक चीज़ वाज़ेह है नौरोज़ के हवाले से कि यहाँ पे भी जो दस्तरख़्वान के ऊपर दिखाई हैं चीज़ें कि हर चीज़ के एक मकसद भी है इस दुनिया में, कि हर चीज़ की एक अहमियत भी है इस दुनिया में, कि और जो इस दस्तरख़्वान के ऊपर है कि उससे इंसान को एक मौका भी दिया जाता है रोज़ाना के तौर पे, बार बार मौका दिया जाता है कि वो नए सिरे से अपना ज़िंदगी शुरू कर सकता है, अपने दिन का आगाज़ कर सकता है. तो ये बताएं कि ये पाकिस्तान में जो शुमाली इलाक़ों में भी नौरोज़ काफ़ी पुरजोश तरीके से लोग इस दिन का जश्न भी मनाते हैं, तो वो किस तरीके से मनाया जाता है और नौरोज़ पाकिस्तान में किस तरीके से लोग सेलिब्रेट करते हैं? हर कुदूम अज़ इन मवारिद हफ्सीन दाराई एक नमाद ये प्यामी हस्त तो पाकिस्तान शुमाल पाकिस्तान मरासिम नौरूज़ व जश्न नौरूज़ गिरफ्ते میشه اینجا چجوریه، چه شباهت‌هایی با نوروز ایران داره؟ من یه نکته رو بگم بعد به این سوال میپردازم. بعد از دین اسلام یه نمادهایی هم به این سفره اضافه شد. مهمترین نماد قرآن بود که خب الان جاش تو این کتاب اینجا خالیه. قرآن و یک آینه هم در این قرار میگیره. این موقع کامل میشه که قرآن هم در کنار این باشه و آینه هم باشه. कहते हैं इस दीन इस्लाम की आने के बाद
इस जो हफ़ सीन का ये जो दस्तरखान है इसके साथ कुरान पाक का इजाफ़ा कर दिया गया और साथ ही एक शीशे का भी उसके साथ रखा जाता है उसके किनारे पे. اما در مورد شباهت‌های نوروز در منطقه‌ای که اشاره شد در پاکستان و ایران، ببینید نوروز آیین‌هاش در همه این کشورهایی که بیش از 11 تا کشور من عرض کردم همه تقریبا شبیه همه. कहते हैं नौरूज़ की जो रस्म व रिवाज हैं जिन ममालिक का मैंने नाम लिया है और आपने जिसका बताया शुमाल पाकिस्तान का और ईरान का, इनके तकरीबन ये एक दूसरे से मिलते जुलते हैं, इनमें काफ़ी ज़्यादा रिजेम्बलेंस पाई जाती है. و من تا اونجایی که شنیدم و تحقیق کردم در همون مناطق بلتستانی که اشاره کردید دقیقاً عین ایران اونها هم در آغاز نوروز سعی میکنن در مراکز معنوی عین مساجد مسجد جامع ها یا در به اصطلاح مقابر قبرستان هایی که بزرگان اون منطقه دین افراد عارف دفن هستند در کنار اونها سال رو تحویل کنند. कहते हैं जिन इलाकों का मैंने ज़िक्र किया और आपने इशारा किया बल्तिस्तान मसलन शुमाल पाकिस्तान, वहाँ पे भी जामे मस्जिद में और बुज़ुर्गों के जो मकबरे हैं या मज़ारात हैं वहाँ पे इस दिन को जाके सेलिब्रेट किया जाता है, इसका जश्न मनाया जाता है. و لباس‌های نو بپوشند. بعد حتی ما این رو داریم بزرگترها به کوچکترها هدیه میدن. حالا من خودم یادم میاد که قدیمترها مثلا به بچه ها پول میدادن و موجب خوشحالی و شادی بچه ها میشدن. कहते लोग एक दूसरे को ईदी देते हैं और बड़े जो हैं वो बच्चों को ईदी के तौर पे पैसे देते हैं. हमारे वहाँ पे भी है, यहाँ पे भी इसी तरह होगा और नया लिबास पहनते हैं, एक दूसरे को नए साल की मुबारकबाद देते हैं. و من خوب اینم اشاره کنم مثلا اولین ظهر بعد از نوروز، روز نوروز که سال تحویل شد، اولین نهاری که میخوان بخورن خانواده دور هم سعی میکنن سبزی پلو با ماهی رو به اصطلاح انتخاب میکنن. कहते हैं जो नौरोज़ का पहले दिन, महीने का पहला दिन, नौरोज़ वाले दिन लंच दोपहर का खाना खाते हैं ना, वहाँ पे सब्ज़ी और पुलाव जो उनका एक मखसूस डिश है ना ईरानी, उसके साथ कोशिश करते हैं कि मछली खाई जाए. و مطمئناً همه این آیینی که عرض کردم درش گناه نیست، فسق نیست، فجور نیست، درش یه نوع تراوت، یه نوع هنر، یه نوع زیبایی هست. कहते हैं ये जो जितनी भी चीज़ें मैंने ज़िक्र की हैं, बताया आपको, अर्ज़ किया है कि इनमें किसी में भी फ़िस्क व फजूर कोई गुनाह वाली चीज़ नहीं है, सब में एक ताज़गी, तरावत और नई ज़िंदगी की अलामतें पाई जाती हैं. सो कौंसल जनरल ये बताइएगा प्लीज़ कि लाहौर में जो इतना आपका तारीख़ी दिन है जो आज नौरोज़ के हवाले से जश्न मनाया जा रहा है, आप आज लाहौर में किस तरह जश्न मनाया गया इस नौरोज़ में? در لاهور شما تشریف دارین، اینجا جشن میگیرین، چجوری شما اینجا این رو تدارک میبینید؟ ما اینجا در حد حالا امکاناتی که هست ما در رایزنی فرهنگی کنسولگری جمهوری اسلامی ایران در لاهور به صورت سنتی طی این چند سال گذشته اساتید زبان و ادبیات فارسی، دانشجویان رشته فارسی، دانشجویان ایرانی که اینجا هستند، ایرانیان مقیم، همکاران من در کنسولگری و در رایزنی فرهنگی کنسولگری جمهوری اسلامی ایران و دوستان پاکستانی علاقمند به حضور در سنت‌ها و آیین نوروز جمع میشن در اولین روز نوروز و ضمن دید و بازدید و به اصطلاح خواندن دعای سال تحویل عید رو به هم تبریک میگن. جالبه من در این مدت کوتاهی که اومدم در دیداری که با
برخی مقامات شهر داشتم، اینجا هم جشن بهاران رو دارند و در واقع میشه گفت این بهار که همون یکی از نمادها و سمبول‌های اساسی نوروز هست اینجا هم تداوم داره. कहते हैं यहाँ पे लाहौर में हमारा खाना फरहंग में एक हम अपने इस्तात के मुताबिक एक फ़ंक्शन अरेंज करते हैं। वहाँ पे जो फ़ारसी ज़बान और अदबियात के उस्ताद हैं, यहाँ पे स्टूडेंट्स हैं, ईरानी स्टूडेंट्स हैं, पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हैं, और उसके अलावा जो ईरानी कल्चर के साथ शगफ़ रखते हैं, दिलचस्पी रखते हैं, उन लोगों को दावत की जाती है। वहाँ पे हम एक दूसरे से मुलाकात करते हैं, गुफ्तगू करते हैं, गपशप करते हैं और इस तरह नौरोज़ की खुशी को मनाते हैं, मुबारकबाद देते हैं। इसके अलावा मैं यहाँ पे जितना अरसा यहाँ रहा हूँ, वहाँ मैंने यहाँ पे पाकिस्तानी कुछ हुक्काम से मुलाकातें की हैं, ऑफिशियल्स से, तो उनके साथ भी मुलाकात में मुझे यही पता चला है कि ये नौरोज़ के साथ साथ जो बहार है, यहाँ पे जश्न बहारां के नाम से मनाया जाता है। तो पाकिस्तान में भी इसका एक वजूद एक लिहाज से पाया जाता है बहार के जश्न बहारां के नाम से। सर ये बताएं कि नौरोज़ में अहमियत तो बहुत है मुख्तलिफ़ चीज़ों पे, बट इसका जो दस्तरख़्वान है उसके ऊपर किस तरह का खाना भी होता है नौरोज़ के दिन? روز نوروز تو سفره چین و غذایی میچینم. بله، من عرض کردم تو صحبتم که در نوروز به ویژه روز اول نوروز خانواده ها که دور هم جمع میشن غذای اصلیشون سبزی پلو با ماهیه. कहते मैंने अर्ज़ किया आपको कि दस्तरखान पे नौरोज़ वाले दिन जो फैमिली बैठते हैं, सब अफराद एक ख़ानदान के खानवादे के, तो वो सब्ज़ी और उसके साथ चावल वाला, उसके साथ साथ मछली को भी नोश करते हैं. البته ما شیرینیجات، آجیل، خشکبار اینها هم داریم، پسته داریم، آجیل، فندق، نقل و شیرینی‌های خانگی، شیرینی‌های مختلفی رو برای این ایام میپزن و تهیه میکنن. कहते हैं मिठाई में मुख्तलिफ़ घर में भी तैयार करते हैं और कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं उनको भी रखा जाता है उसमें दस्तरखान पे, घर में भी तैयार करते हैं, बाज़ार से भी लेके आते हैं. तो जो नौरोज़ है ये एक दिन इसका जश्न होता है, इसकी सेलिब्रेशन होती है, तो क्या ऐसे होता है कि नौरोज़ की जो खुशी होती है वो चंद दिनों के ऊपर मनाई जाती है कि ये एक ख़ास दिन के ऊपर ही सिर्फ नौरोज़ का जश्न नौरोज़ یک روز گرفته میشه، ولی اینجوری هست که طی چند روز این تاثیرش باقی بمونه. ببینید ما در واقع نوروز یک مراسم داریم که به هنگام آغاز سال جدید که آغاز نوروز هست. این یک. कहते एक हमारा जश्न और फंक्शन तो ये है ना कि साल नौ के आगाज़ में आगाज़ नौरोज़ के नाम से है. بعد از اون خانواده ها بر اساس حالا کشاورزان، پیشوران، اساتید دانشگاه، هر کسی یه چند روزی وقت فرصتی هست که میرن دید و بازدید هم. این مثلا ایام عید فطر در اینجا در پاکستان یه روز که تعطیل نیست، چند روز تعطیل، مردم شبها شب نشینی دارن، دور هم نشینی دارن، همدیگر رو دعوت میکنن. برای اینکه میخوام موضوع تقریبا به ذهن باشه، دقیقا همون عین عید فطر که در پاکستان من شنیدم خیلی مجلل برگزار میشه، در ایران نوروز هم عین عید فطر خیلی مجلل برگزار میشه. कहते नौरोज़ की मिसाल आपको मैं ईद नौरोज़ की ईद फ़ितर जो कि पाकिस्तान में भी कुछ दिन मनाई जाती है, 3 या 4 दिन उसका जश्न मनाया जाता है। उसमें फैमिलीज़
मतलब जो किसान हैं, सनतकार हैं, बिजनेसमैन हैं, मुख्तलिफ हर तबके के लोग एक दूसरे के घरों में आते जाते हैं, दावत करते हैं, एक दूसरे को मिल के बैठते हैं, खाना खाते हैं, गपशप लगाते हैं। बिल्कुल ईद फ़ितर की मुनासबत की तरह ही नौरूज़ को मनाया जाता है, जिस तरह वहाँ पे बड़े बाअज़मत तरीके से और बाशकूर तरीके से। و جالب اینجاست ما این چند روز که گذشت روز 13 روز طبیعت رو داریم. कहते 13वां जो दिन होता है ना, ये इसी नौरोज़ के बाद फरवरदीन 13 फरवरदीन को वो नेचर के दिन के तौर पे मनाया जाता है। कौंसल जनरल साहब, एक तो हम दोबारा सिटी 42 की तरफ से आपको मुबारकबाद देते हैं आज के दिन पे, और आपका शुक्रिया अदा भी हम करना चाहते हैं कि आपने इतने डिटेल तरीके से नौरोज़ के हवाले से हमें आगाह भी की है और इसकी तारीख़ी अहमियत भी समझाई है आपने, और इसकी इस्लामी अहमियत जो है और बैनुल-अक़वामी सतह पे जिस तरीके से ईद नौरोज़ को मनाया जाता है, जिस डेप्थ के साथ आपने समझाया, इसका यही सामने और वाज़े तौर पर नज़र आता है कि इसकी सिर्फ एक तारीख़ के हवाले से नहीं है, एक डेट के हवाले से नहीं है, मगर इसकी एक कल्चर के हवाले से सकाफ़त बहुत है इसके अंदर, और खुदा की कुदरत की एक एक चीज़ इस जो है ना इस ईद नौरोज़ के दिन में शामिल है। तो आखिर में एक तो शुक्रिया भी हम आपका करना चाहते हैं, और हमारे लाहौर के जो आज व्यूअर्स हैं ख़ास तौर पे, उनके लिए अगर आप कोई पैगाम देना चाहें ईद नौरोज़ के हवाले जनाब से। सरकंसुल मोहतरम, शुमा राजब नौरूज़ मुफस्सल सोबत फरमूदिन तोज़ी दादिन वमा आशना शुदीम के नौरूज़ चेनो जश्नी हस व मर्दुम हम चेजुर इनो जश्न में गिरन व खैली तशक्कुर मिकुनिम अज़ जनाब आली व अज़ तरफ़ कानाल खुदमून के शुमा फ़ुर्सत रो बराए मा इख्तिसास दादिन व बार दीगर ये कमी मामी ख़ाइम के राजब मर्दुम माँ ये प्यामी के दाश्ते बाशिन बफरमाएं। من همزمان با این آغاز طبیعت که امسال تقارن پیدا کرده با میلاد امیرالمؤمنین علی علیه السلام، برای مردم خوب و پاک پاکستان، به ویژه مردم مهمان نواز و بسیار دوست داشتنی لاهور که واقعا یک شهر فرهنگی و یک شهر متمدنی هست، من بهترین ها رو برای این مردم آرزو میکنم. नौरोज़ की इस साल के मुनासबत अमीरुल-मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम की विलादत बासआदत के साथ मिल गई है, यानी 13 रजबुल मुरज्जब के साथ। इस हवाले से पाकिस्तान और ख़ास तौर पर लाहौर के शरीफ और मेहमान नवाज़ लोगों को, अपने भाइयों को, मुसलमान भाइयों को मैं अपनी दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ और उनके लिए ज़िंदगी में बेस्ट और अच्छी चीज़ों की तमन्ना और आरज़ू करता हूँ। و اون روز دور نیست که انشاءالله پاکستان یکی از کشورهای توسعه یافته این منطقه و مردم در صلح و آرامش انشاءالله زندگی بکنه. तो वो दिन दूर नहीं है जब पाकिस्तान इस इलाके का और इस दुनिया में एक डेवलप्ड कंट्री के तौर पर उभरे और यहाँ के लोग खुशहाल हों और उनकी ज़िंदगियाँ बदलें। मैं इस दुआ के साथ आपको अपना पैगाम ख़त्म करता हूँ। कौंसल जनरल साहब, एक दफ़ा आपका दोबारा शुक्रिया अदा करना चाहते हैं अपने कीमती वक्त निकालने के लिए, और हमारे साथ इतने एक खुशी के दिन ना सिर्फ ईद नौरोज़ के हवाले से मगर 13 रजब के भी हवाले से आपने अपना कीमती वक्त निकाला। बहुत शुक्रिया। मुजद्ददन शुक्रिया। फ़ुर्सत तलाई रो बराए मा इख्तिसास दादिन के खैली बराए मा बारज़िश है। ممنون، تشکر. बहुत शुक्रिया जी आपका इस हवाले से भी, और आपने भी मुझे ये मौका दिया। शुक्रिया।